अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की हालिया सियासत में जो कुछ हुआ, जिस तरह से गेम पलटी, ये बड़ी गैर मामूली सूरत हाल थी। 8 फरवरी का इलेक्शन हो, इमरान खान की हुकूमत का गिराया जाना हो या फिर अवामी रद्द अमल हो। इमरान खान की जब हुकूमत गिराई गई, उनकी पार्टी के लोग तोड़े गए, तो फैसला साजों का ख्याल ये था कि हम सब कुछ बदल देंगे। उसके बाद 17 जुलाई का ज़िमनी इलेक्शन हुआ। वो लोग जिन्होंने इमरान खान को धोखा दिया था या इमरान खान की हुकूमत गिराने में मुखालिफ पीडीएम से मिले थे, वो सारे लोग हार गए। अलीम खान तक जैसे लोग हार गए। 17 तारीख को पाकिस्तान में एक तारीख रकम हुई। उसके बाद एक और तजर्बा फैसला साजों ने किया। पंजाब में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी लाई गई। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का जो हाल हुआ वो आपके सामने है। इस्तेकाम पाकिस्तान में शामिल सियासतदान खुद को उसका हिस्सा मानने को तैयार नहीं है, खा वो फवाद चौधरी हों या अली जैदी। फिर जहांगीर खान तरीन जो ये कहते थे कि मैंने इमरान खान को वजीर आज़म बनाया, मेरा जहाज़ हर तरफ दौड़ता था। फिर क्या हुआ कि जहांगीर तरीन अपनी भी सीट नहीं जीत सके और रिटायरमेंट लेकर सियासत से अलग हो गए। फिर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में हमने ताकतवरों का परवेज़ खटक की सूरत में एक तजर्बा देखा। वो कहते थे कि मुझे वज़ीर आला बनने से कोई माई का लाल रोक के तो दिखाए। फिर पाकिस्तान के लोगों ने रोक कर दिखाया और परवेज़ खटक खुद भी हारे, उनकी फैमिली के लोग भी हार गए। अब परवेज़ खटक उसी पीपल्स पार्टी में शमूलियत के लिए हाथ पांव मार रहे हैं जिन्हें वो माजी में गालियां देते रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर वो खैबर पख्तूनख्वा में जगह तो बनाना चाहते हैं, हालांकि उनकी केपीके में क्या हालत है वो सभी को पता है। अब ये सारे प्रोजेक्ट्स जर्नैलों के नाकाम हुए। फिर एक ख्याल ये था कि इमरान खान को जेल में डालेंगे तो इमरान खान फ़ौरन डील कर लेंगे। डील भी नहीं हुई। आपने कल की गुफ्तगू सुनी और वो इमरान खान के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से भी शेयर हुई। फिर कहा गया इमरान खान जेल में चले जाएंगे, पाकिस्तान के लोग उन्हें भूल जाएंगे। फिर कहा गया बल्ले का निशान छीन लेंगे तो मायूसी फैल जाएगी और ये इलेक्शन नहीं जीत पाएंगे। तो ताकतवरों के सभी तजर्बे नाकाम हुए। अब इमरान खान के लिए अच्छी खबर क्या है, जिस तरह वो डटे हुए हैं, पाकिस्तान में अपने लोगों के साथ मौजूद हैं, वो हस्पताल शिफ्ट नहीं हुए, लंदन शिफ्ट नहीं हुए। आपको याद है मरियम औरंगज़ेब कहा करती थी कि रोएं, चीखें, पिटें। वही वाली सूरत हाल इस वक्त मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की हो चुकी है। जब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी तो लाहौर के पीसी होटल में एक तकरीब हुई थी। हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना अपना स्टाइल होता है। ये चूँकि अमीरों की पार्टी थी तो शाह महमूद कुरैशी ने पिछले साल 11 जून 2023 को कहा था, जब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बन रही थी, जैसे एक पेशेंट एमरजेंसी में लाया जाता है और दौरान एमरजेंसी उसकी रस्ते में वफात हो जाती है, उस पर डॉक्टर्स एक लाइन लिखते हैं कि डेड ऑन अराइवल, जिसका मतलब होता है कि ये पेशेंट जो है अस्पताल पहुंचने से पहले ही दुनिया से कूच कर चुका था। तो शाह महमूद कुरैशी ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से मुतल्लिक कहा था कि डेड ऑन अराइवल। इस प्रोजेक्ट में कर्नल हाशिम डोगर पंजाब से थे। हाशिम डोगर को यह यकीन दिलाया गया था कि वो जीत जाएंगे, नंबर 1 पोजीशन पर होंगे। अब हाशिम डोगर क्यों बात कर रहे हैं? जाहिर है उस्ताद शागिर्द का बड़ा एहतराम होता है। बड़े पापा सबसे बड़े ओहदे पर थे तो इन्हें लगा था कि बड़े पापा इन्हें भी जितवा देंगे। अब हाशिम डोगर हार गए। अब हाशिम डोगर ने दिल की भड़ास निकालना शुरू कर दी है। उन्होंने लिखा कि आईपीपी जैसा नाकाम प्रोजेक्ट माजी में कभी भी लॉन्च नहीं किया गया। अब इस लाइन में नंबर 1 क्या बात है? नंबर 1 यही बात है कि जो ताकतवरों ने आईपीपी को लॉन्च किया था, प्रोजेक्ट के तौर पर लॉन्च किया था, और जो मकरू चेहरे इस लॉन्च करने में शामिल थे वो आप जानते हैं। फिर उन्होंने कहा कि बेशुमार सियासी खानदानों को बर्बाद कर दिया गया। अब जिन्होंने ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया वो ये समझते हैं कि वो इस मुल्क की सियासत को कंट्रोल करते हैं, इस मुल्क की सियासत को कंट्रोल कर सकते हैं, और शायद उनसे ज़्यादा इस मुल्क में ना कोई अक्लमंद है, ना कोई समझदार है, ना कोई सियासी है। लेकिन एक शख्स खड़ा हुआ, पाकिस्तान के लोगों के साथ मिलकर खड़ा हुआ। अब इन्होंने चीखें मारना शुरू कर दी हैं, जबकि सियासी खानदानों का मुस्तकबिल बर्बाद हो गया। ये बात दुरुस्त है। जिस तरह हमने 8 फरवरी को देखा, इलेक्टेबल्स फलां खानदान जिसके साथ होंगे वह हुकूमतें बनाते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने देखा जो खानदान मुसलसल पिछले सालों में, पिछली दहाइयों में पाकिस्तानी सियासत पर छाए हुए थे, वो बाहर हो गए। लंगड़ियाल, नवानी, फलां ग्रुप अब ये मैटर नहीं करते। सियासी जमातें मैटर करती हैं, खा उनके पास बल्ले का निशान हो
یا نہ ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ حالانکہ یہی ہاشم ڈوگر الیکشن سے پہلے کہتے تھے کہ ہوگا اس طرح سے کہ بہت سارے آزاد امیدوار ہوں گے، ان میں سے جو خوش قسمت جیت جائیں گے بہت سارے ان میں سے استحکام پاکستان پارٹی یا آئی پی پی میں شامل ہو جائیں گے۔ حالانکہ ایک بھی پی ٹی آئی کا ایم این اے یا ایم پی اے اس پارٹی میں شامل نہیں ہوا۔ ہاں، وسیم قادر ایک مسلم لیگ نون میں شامل ہوا جس کی کچھ اپنی وجوہات تھیں۔ تو یہ عمران خان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ یہ ٹویٹ اس بات کا ثبوت ہے یا یہ اعلان ہے کہ پاکستان کی سیاست اب طاقتور نہیں بلکہ عمران خان طے کریں گے، اور وہ طے کر رہے ہیں۔ دوسری جانب عدالتوں سے یہ خبر ہے، بشرا بی بی کی ایک درخواست تھی جس میں بشرا بی بی نے استدعا کر رکھی تھی کہ ان کو بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے۔ اب ان کے وکلاء 2 دن پہلے تاخیر کا شکار ہوئے۔ ان کے مطابق شہر میں ناکے لگے ہوئے تھے، شہر جس پر وہ لیٹ ہوئے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی وہ درخواست خارج کر دی تھی، لیکن انہوں نے ایک بار پھر چونکہ درخواست دائر کی تھی اور سرکاری وکیل عبد الرحمان نے بھی اس کی مخالفت نہیں کی، جس کے بعد اب اس درخواست کے حوالے سے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے عدالت نے 22 تاریخ تک حتمی دلائل طلب کر لیے ہیں کہ ان کو منتقل کیا جائے گا یا اڈیالہ جیل منتقل نہیں کیا جائے گا۔ دوسری جانب عمران خان کے حوالے سے بی بی سی اور انٹرنیشنل میڈیا بھی بولنا شروع ہو گیا ہے۔ اعظم خان بی بی سی نیوز کے ساتھ منسلک ہیں، اب ثاقب بشیر جو 92 سے نیوز سے منسلک ہیں، انہوں نے لکھا کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان کی میڈیا ٹاک رکوانے کے لیے اڈیالہ جیل حکام نے میڈیا کے لیے سخت پابندیوں کا آغاز کر دیا۔ اب اعظم خان جو بی بی سی کے ساتھ منسلک ہے، وہ لکھتے ہیں کہ غیر ملکی میڈیا سے وابستہ نمائندوں کو تو پہلے ہی جیل میں جا کے عمران خان کے ٹرائل کی کوریج کرنے یا ان سے سوال کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اب مزید یہ پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں، یعنی انٹرنیشنل میڈیا پر وہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں نہ تو کور کرنے دیا جا رہا ہے، نہ ہی وہ ہمیں سوال کرنے کی اجازت دے رہے ہیں۔ پھر انسداد دہشت گردی عدالت سے بھی یہ خبر ہے، یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے اٹک سے رہنما طاہر صادق، راولپنڈی سے راجہ بشارت اور کچھ دیگر رہنماؤں کے خلاف کیونکہ مقدمات ہیں اور ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستیں ہیں، وہاں پہ فریقین کے دلائل تو مکمل ہو گئے، اور اس کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا جو تھوڑی دیر کے بعد سنایا جائے گا۔ ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ جب یہ ویڈیو آپ کے پاس پہنچے تو تب تک یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہو۔ اب عدالتوں میں بھی چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ ہمیں ہوتی دکھائی دے رہی ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ٹویٹر کی سروسز بند ہیں، اب حکومت کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، اور یہ اچھی بات ہے جس میں خواجہ سعد رفیق شامل ہیں۔ ہم ان سے سیاسی اختلاف کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹویٹر پر سے پابندی ختم کی جائے۔ نگران دور میں لگائی گئی اس پابندی کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، جگ ہنسائی سے بچا جائے، سیاست کا مقابلہ صرف سیاست سے ہوگا۔ میرے خیال سے جینون ورکر کو یہی کرنا چاہیے، لیکن خواجہ صاحب کو ایک اور کام بھی کرنا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف لاہور میں جلسہ کرنا چاہتی ہے ضمنی الیکشنز کے حوالے سے۔ 19 تاریخ کو شہزاد فاروق اور محمد حسین مدنی یہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں۔ ایون انہیں عدالت سے رجوع کرنا پڑا، اور عدالت میں جسٹس شجاعت نے آج یہ کہہ کر درخواست نپٹا دی کہ جائیں ڈی سی لاہور سے کل ملاقات کریں۔ کل تو 19 تاریخ ہے، اس کے بعد تو کمپین ختم ہو جانی ہے۔ تو میرے خیال سے خواجہ صاحب اپنی حکومت کو یا اپنے بڑوں کو کہیں کہ تھوڑا دل بڑا کریں اور اپنے سیاسی مخالفین کو جلسے جلوس اور ریلیاں کرنے دیں۔ اب تو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے۔ پھر ایک ڈیولپمنٹ رات کو ہوئی ہے، جنرل فیض حمید جو سابق ڈی جی آئی ایس آئی رہے ہیں، ان کے خلاف فوج میں ایک انکوائری کمیشن یا اعلیٰ سطح کی انکوائری قائم کی گئی، اور بتایا گیا ہے کہ ممکنہ طور پر جو ایک میجر جنرل ہیں وہ ان کا معاملہ دیکھیں گے، اور یہ عدالت کی ہدایت پر انکوائری کمیشن بنایا گیا ہے۔ ان پر ہاؤسنگ سوسائٹی کو لے کر الزامات ہیں۔ ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ان کا نام ہے۔ بتایا گیا کہ اس ٹاپ سٹی کے مالک کو اغوا کیا گیا اور ان سے آئی ایس آئی نے زبردستی بھتہ وصول کیا۔ اب اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ دیکھنا پڑے گا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آج کل تو انکوائریاں اس لیے کی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو کلین چٹ بھی مل جائے اور تاریخ کا ریکارڈ بھی درست ہو سکے کہ ہم لوگ بڑے نیٹ اینڈ کلین تھے۔ بہرحال تاریخ جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ درست سمت میں دھارا اس کا بہتا ہے۔ آپ جتنا مرضی جھوٹ ملا لیں، سچ بہرحال سامنے آ کر رہتا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔